मंजिल सबकी अल्लाह है। मोहब्बत गम आजमाइश ये सफ़र का हिस्सा है। दूसरों को इज्जत देने वाले के गिर्द चाहने वालों का मेला लगा रहता है। हकीकी सुकून सिर्फ उस वक्त मिलता है जब आप तन्हाई में अल्लाह से लौ लगाते हैं। ज़बान का बोला दुनिया सुनती है और दिल का कहा अल्लाह सुनता है। गम कमज़र्फ़ इंसान को तबाह कर देता है जबकि ज़र्फ़ वाले को बना जाता है। फ़िज़ा की हवा का मुशाहिदा करो जो बाग और बहार को ख़त्म कर देती है। फ़ानी मर्तबे और मकाम से धोखा ना खाओ। हर दिल को मोहब्बत की ज़रूरत होती है, इंसान के दिल को भी। काबिलियत को सिर्फ वही शख्स परख सकता है जो खुद काबिल हो। मछली जिस पानी में रहती है उसे उसकी कीमत का अंदाज़ा नहीं होता, और हमें उन नेमतों की कीमत का अंदाज़ा नहीं जिन्होंने हमें ज़िंदगी के पानी में रखा हुआ है। उस खुदा पर भरोसा करो जो नाफरमानी के बावजूद तुम्हारा रिस्क बंद नहीं करता। मैं फना हूँ, ज़ात है फ़ानी मेरी, बस खुदा ही है बका जो इश्क है। इंसान जिसको मुश्किल समझ रहा होता है अल्लाह की निगाह में वो आसानी होती है। इंसान जिसको सज़ा समझता है वो अता होती है। बस वक्त को कुछ वक्त देना होता है। सरे दूर हो सरे हश्र हो हमें इंतज़ार भूल है। वो कभी मिले वो कहीं मिले, वो कभी सही वो कहीं सही। ये याद ही तो याद है कि हर याद में तू याद है। जिस याद में तू याद नहीं वो भी कोई याद है। इज्जत के बगैर दुनिया की किसी मोहब्बत का कोई वजूद नहीं। दुनिया के सामने चीखने से अच्छा है अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा लो। बड़ी गलती अपनी गलतियों से बेखबर रहना है। जो लोग खुदा की इबादत तो करते हैं लेकिन मखलूक के खुदा की मदद नहीं करते, वो खुदा परस्त नहीं बल्कि मतलब परस्त हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मैं अल्लाह की इबादत सिर्फ इसलिए करता हूँ क्योंकि उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। हम अपनी ज़िंदगी के दरिया में डूबने के नज़दीक है। मकसद तक पहुँचने के लिए इसी अल्लाह के दोस्त को ढूंढो। हमें चाहिए कि हम अल्लाह से फरियाद करें ताकि वो हमारे लिए रास्ते रोशन करें। उम्मत के बेहतरीन लोग वो हैं जो नेकी में जल्दी करें और गुस्से के वक्त भी सच की तरफ रुजू करें। जो शख्स हलाल खाए सुन्नत पर अमल करें और लोग उसके शर से महफूज हों, वो जन्नत में दाखिल होगा। खुदावंद आलम ने हर उस शख्स पर जन्नत हराम करार दी है जो बदज़बान, गाली देने वाला, बेहया हो और जिसको इस बात का एहसास ना हो कि उसने क्या कहा और उसके बारे में क्या कहा गया। उम्मत के रहमदिल लोगों के करीब रहा करो क्योंकि उन पर रहमत होती है। लंबी उम्मीदों से दूर रहा करो क्योंकि वो तुम्हारे पास मौजूद नेमतों को हकीर बना देती हैं। कभी कभी यूँ भी होता है कि सीने में बहुत कुछ होता है मगर कहने को कुछ नहीं होता। अशफाक अहमद फरमाते हैं, मेरा यकीन है कि जब वो ज़ात तोड़ती है तो पहले से ज़्यादा मजबूती से जोड़ती है। अच्छे लोगों से भी गलतियाँ हो जाती हैं लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो बुरे हैं। इसका मतलब ये है कि वो इंसान हैं। तकलीफ़ और परेशानी का मतलब ये नहीं है कि अल्लाह हमसे नाराज़ है। जब अल्लाह किसी से मोहब्बत करता है तो उसे आजमाइश में डालता है ताकि बंदे में आजिज़ी पैदा हो सके। यकीनन उसे अपनी ज़ात का शऊर हो गया जिसने कहा कि मैं नहीं हूँ। हम पैसों वालों को भी हैं और खुशियाँ गरीब के पास भी हैं। यूँ गरीब कहकर खुद की तौहीन ना कर,
غریب تو وہ لوگ ہیں جن کے پاس ایمان نہیں۔ عام انسان صرف زبان سے بولتا ہے، خاص انسان کی پوری شخصیت کلام کرتی ہے۔ اللہ سے محبت کا دعویٰ نہ کرو، بلکہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو۔ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اللہ تمہیں بھی اپنا محبوب بنا لے گا۔ موت سے بڑھ کر کوئی سچی اور امید سے بڑھ کر کوئی چھوٹی چیز نہیں۔ بینائی کی انتہا یہ ہے کہ آدمی خود کو پہچان لے۔ سکون انسان کا کمال نہیں بلکہ رب کی عطا ہے۔ انسان کا بہت بڑا دشمن اس کا غصہ ہے۔ زندگی گزارنے کے لیے عقل نہیں، محبت درکار ہے۔ حاسد کا گناہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے فیصلوں پر راضی نہیں ہوتا۔ انسان نے آسمانوں کے راستے ڈھونڈ لیے ہیں، لیکن اسے دل کا راستہ نہیں ملا۔ سہارا اسے دو جو خود اٹھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ سوچنے والے کی دنیا والوں کی سوچ سے الگ ہوتی ہے۔ اپنے اندر برداشت پیدا کریں، معلوم نہیں آپ کو کون برداشت کر رہا ہے۔ خود کو تباہ کرنے کا تیز ترین راستہ یہی ہے کہ اپنے ماں باپ سے بدتمیزی سے پیش آؤ۔ اپنے آپ کو بدنصیب کہنے کے گناہ سے بچتے رہو۔ کم آرزو والا انسان مطمئن رہتا ہے۔ کسی کی غلط بات کو یاد رکھنا دماغ پر بوجھ رکھنا ہے۔ اگر تو چاہتا ہے کہ تجھے بخشا جائے تو تو لوگوں کے ساتھ نیکی کر۔ بھلائی کا وہ کام جو اپنی تعریف کے لیے کیا جائے لعنت کا پیش خیمہ بن جاتا ہے۔ نفس کی پاکیزگی یہ ہے کہ انسان بہت دیر سے غصے میں آئے اور بہت جلدی معاف کر دے۔ منزل دور صحیح لیکن نظر کے سامنے ہونی چاہیے۔ زبان کی حفاظت کرو کیونکہ عزت اور ذلت کی ذمہ دار یہی ہے۔ موت ایک کھلا راز ہے، کھلا اس لیے کہ ہر ایک جانتا ہے کہ اسے موت آنی ہے، اور راز بھی کہ کوئی نہیں جانتا کہ یہ کب، کہاں اور کیسے آنی ہے۔ جب کوئی سزا دینے والا نہ ہو تو ضمیر سزا دیتا ہے۔ جو جتنا جانتا ہے اتنا ہی ذمہ دار ہے۔ جس معاشرے میں سب چلتا ہو پھر وہ معاشرہ مشکل سے چلتا ہے۔ خاموشی کی ایک دنیا ہے، اس میں اگر آپ داخل ہو سکتے ہیں تو پھر ہی آپ اس کا مزہ لے سکتے ہیں۔ اس دنیا میں بہاروں کی کوئی حد نہیں سوائے تمہاری سوچ کی۔ اگر تمہیں زندگی کی حقیقت معلوم ہو جائے تو بے شک تم کوئی اور ساتھی نہ چنو گے سوائے اللہ اور اس کی محبت کی۔ گرتے ہوئے آنسو اور ٹوٹے ہوئے دل کی قدر تو بس اللہ ہی جانتا ہے۔ مخلص لوگوں کو استعمال نہیں بلکہ سنبھال کر رکھیں۔ سنبھالنا مشکل ہو جائے تو پھر دھوکے میں بھی نہ رکھیں۔ پچھلی بات کا حوالہ دینے والا موجودہ حکم کا انکار کرنے والا ہے۔ انتظار کرنے کی صلاحیت کو صبر نہیں کہا جاتا بلکہ دوران انتظار اپنے آپ کو سنبھالے رکھنے کی طاقت صبر کہلاتی ہے۔ سب سے خوبصورت گفتگو وہی ہے جس کو صرف گھڑی دیکھ کر معلوم ہو کہ کتنی طویل تھی۔ لفظ کے ہاتھ بھی ہوتے ہیں شاید، تبھی تو یہ ہمدردی کی تھپکی بھی دیتا ہے اور گلا بھی گھوٹ سکتا ہے۔ الوداع کے الفاظ تلخ ہیں، موت تلخ ہے، محبت تلخ ہے۔ ہر چیز جو انسان کو انسان سے چرا لیں تلخ ہی ہے۔ سب کچھ عارضی ہے، جذبات، خیالات، منظر، لوگ اور دنیا۔ یہ دنیا اور اس کے معاملات ایک بوجھ ہے اور وہ بھی مسلسل۔ جو خوشیاں لوگوں کو ملی وہ آپ کو نہیں ملی۔
لیکن جو ہم لوگوں کو ملے وہ بھی تو آپ کو نہیں ملے۔ ہمیشہ اپنے حال پر شکر ادا کرتے رہے۔ جو سب سے بڑا بننا چاہتا ہے وہ شاگرد نہیں ہو سکتا۔ اپنے مرشد سے ملنے کا طریقہ صبر، محبت اور ہتھیار ڈالنے سے ہے۔ عقل اور انسان کو ہمیشہ صرف اپنے ہی مکتوب نہیں پڑھنے چاہیے، کبھی دوست کا مکتوب بھی پڑھنا چاہیے۔ پڑھنے والوں اور عقل والوں کے لیے ہر چیز آشکار ہوتی ہے۔ بات صرف احساس کی ہے، کسی کو 2 پل میں ہو جاتا ہے اور کسی کو صدیوں بعد بھی نہیں ہوتا۔ حقیقت بس ایک ہی ہے، توحید، یکتائی۔ محض زبانی کلامی الفاظ کچھ نہیں کرتے، بلکہ دل سے محسوس کیا جاتا ہے اسے۔ کتابوں کے صفحوں پر احساسات نہیں لکھے ہوتے، حروف ہوتے ہیں، مگر دل اور زبان سمجھتا ہے۔ انسان کا دنیا میں آنے کا ایک ہی مقصد ہے، خدا کی تلاش۔ نفرت بے چینی پیدا کرتی ہے، بے چینی اندیشہ پیدا کرتی ہے، اور اندیشہ سکون سے محروم کر دیتا ہے۔ محبت نہ ہو، سکون نہیں۔ جب انسان کی آنکھوں سے ندامت کے آنسو بہتے ہیں تو اس پر رب کی رحمت برستی ہے۔ اسی عمل کا ثواب اس میں سختیاں جھیلنے کے مطابق ملتا ہے۔ جسے جتنا زیادہ حالات توڑتے ہیں، اللہ اسے اتنا ہی مضبوط بنا دیتا ہے۔ زمین پر بیٹھنے والے کو نیچے گرنے کا خوف نہیں ہوتا۔ جسم گندا ہو تو لوگ دور ہو جاتے ہیں، دل گندا ہو تو رب کی رحمت دور ہو جاتی ہے۔ گھر بڑا ہو یا چھوٹا، مٹھاس نہ ہو تو انسان کیا چوٹیاں بھی نہیں آتی۔ کبھی کسی کو یہ مت کہو کہ تم مجھے یاد رکھنا، تم اگر یاد رکھنے کے قابل ہوئے تو یقیناً یاد کیے جاؤ گے۔ اگر صلاحیت نہ ہو تو مرتبے سے بڑھ کر کوئی سزا نہیں۔ خواہش بھی ہماری اور امید بھی ہماری، یوں ہم کا انتخاب ہم خود کرتے ہیں۔ لہجے میں نرمی ہو تو الفاظ بھی شفا دیتے ہیں۔ آپ جتنا فاصلہ اپنے رب سے بڑھائیں گے، اتنی ہی آپ کی مصیبتوں کا قد بڑھتا چلا جائے گا۔ دنیا کی تمام عورتوں کو برقع پہنا دو، پھر بھی حساب تمہاری اپنی آنکھوں کا ہوگا۔ لوگوں کو ایسا مذہب نہ سکھاؤ کہ وہ محرومیوں کو قسمت سمجھیں، ظلم کو آزمائش سمجھ کر صبر کر لیں، حق کے لیے آواز اٹھانا گناہ سمجھیں، غلامی کو اللہ کی مصلحت قرار دیں، اور قتل کو موت کا دن معین سمجھ کر چپ رہیں۔ اے انسان، تو کیا ہے؟ یہ تجھ کو وقت بتلائے گا۔ پیروں کے تلے تیرا یہ سر آئے گا۔ اتنا بھی گھمنڈ آج ہستی پہ نہ کر، کل نام و نشان بھی تیرا مٹ جائے گا۔ یا سر پہ آدمی کو بٹھایا نہ کیجیے، یا پھر نظر سے اس کو گرایا نہ کیجیے۔ جانچ پرکھ ہے اوروں کی، یہ بھی سوچا خود کیا ہوا۔ دنیا کی حالت اتفاق پر اور آخرت کے حالات تواتر پر مبنی ہوتے ہیں۔ دور اندیش وہ ہیں جسے دنیا کی دھوکے بازی آخرت کے لیے کام کرنے سے نہ روکے۔ اگر تو چاہتا ہے کہ دن کی طرح روشن ہو جائے تو اپنی ہستی کو اپنے دوست یعنی رب کے سامنے جلا ڈال۔ ہے فلسفہ یہی عشق کا، جہاں دن جھکے وہی سر جھکے، وہی زانوں موڑ کے بیٹھ جا، نہ سوال کر نہ جواب دے۔ وہ لوگ چلے گئے کہ جب آپ کے سر میں درد ہوتا تھا تو ان کے دل میں درد ہو جاتا تھا۔ کچھ لوگ مذاق کا سہارا لے کر دل کی بات کہہ دیتے ہیں۔ عروج کا نشہ اور زوال کے تھپڑ برداشت کرنا ہر کسی کے بس کا روگ نہیں۔ اگر ساتھ دینے والا لڑکھڑا جائے
तो उसे संभाल लिया जाता है, तब्दील नहीं किया जाता। नामालूम रास्तों पर चलने का पहला उसूल एहतियात बरतना है। जब आप रहम करके देखते हैं तो बात समझ में आती है कि आपने रहमान को कबूल कर लिया। जिस इंसान में अफ़्व दरगुज़र ना हो उसे इंतज़ार हलाक कर देता है। वासिफ़ अली वासिफ़ फरमाते हैं, मैंने जब भी कोई ऐसा बंदा देखा जिस पर रब का करम था, उसे आजिज़ पाया, पूरी अकल के बावजूद बस सीधा सा बंदा। दुनिया बदलती रहती है, अगर तुम्हें कुछ नफ़ा पहुँचना है तो चाहे तुम कमज़ोर ही क्यों ना हो, तुम्हें वो फ़ायदा मिलकर रहेगा। और अगर तुम्हें कुछ नुकसान पहुँचने वाला है तो तुम उसे दूर नहीं कर सकते। दुनिया मोमिन के लिए बेहतरीन सवारी है, इस पर वो खैर तक पहुँचता है और इसी की वजह से वो बुराई से नजात पाता है। वाफिर लोगों के दरमियान अल्लाह का जिक्र करने वाला ऐसा है जैसा कि मैदान जंग से भागने वालों के दरमियान जमकर मुकाबला करने वाला। दुनिया एक मुकर्ररा वक्त तक रहेगी और आखिरत हमेशा। आखिरत की कामयाबी में सबसे अच्छा मददगार हलाल दुनिया है। इंसान का अपने नफ्स को धोखा देने के लिए यही काफ़ी है कि वो लोगों के वो ऐब देखे जिनसे वो अपने बारे में अंधा हो, या लोगों के वो ऐब निकालें जिसे खुद न छोड़ सकता हो, या अपने साथ बैठने वालों को उस चीज़ के ज़रिए तकलीफ दें जिससे उसका कोई ताल्लुक़ ना हो। या अल्लाह, इस दुआ को उन लोगों के शामिल हाल कर दे जो तेरी रुबूबियत की गवाही देते हैं, तेरी वहदानियत के मुखलिस है और तेरी हकीकी बंदगी के ज़रिए इस शैतान से दुश्मनी करते हैं और इस शैतान पर गलबा पाने के लिए तुझसे तेरे इल्म की मारिफत की ख्वाहिश रखते हैं। अल्लाह की रज़ा की ख्वाहिश नसीब हो जाए तो बाकी हर ख्वाहिश से छुटकारा हासिल हो जाता है। आहिस्ता बोलना, नीची निगाह रखना और मियाना चाल चलना ईमान की निशानियाँ है। वफ़ा का ताल्लुक़ मर्द या औरत या अमीर और गरीब से नहीं, इसका ताल्लुक़ तबीयत, तरबियत और नीयत से है। जो खुद अच्छा नहीं उसे ये बिल्कुल हक नहीं कि वो दूसरों को बुरा कहे। मोहब्बतों की बातें करना और नसीहत करना बहुत आसान है, मोहब्बत देना बहुत मुश्किल काम है। मोहब्बतों को संभालना हर एक के बस में नहीं होता। मोहब्बतें इंसान को नफरतों से ज़्यादा थका देती हैं। हर एक की सुनो और हर एक से सीखो, क्योंकि हर कोई सब कुछ नहीं जानता, लेकिन हर एक कुछ न कुछ ज़रूर जानता है। क्या इंसान भूल गया है कि आज से कुछ अरसा पहले तक उसका जिक्र ना था और आज से कुछ अरसा बाद फिर उसका जिक्र तक ना होगा। तुम जैसे बड़े ख्वाब हुए यहाँ सुखी, वो ज़र्रे आफ़ताब हुए जो लोग खास थे। हम भी क्या लोग हैं, काबे का रुख तलाश करते हैं मगर दिल की सिमत दुरुस्त नहीं करते। जाहिल होना शर्म की बात नहीं है, सीखने की कोशिश ना करना असल बेशर्मी है। जिन लोगों ने उसका चेहरा देख लिया वो जब तक जिंदा रहे उनका सर झुका ही रहा। अपनी ज़हनी सेहत का ख्याल रखने में ये भी आता है कि जो लोग बज़िद हो आपको गलत समझने पर उनसे बहस ना की जाए और जितना हो सके किनारा कशी इख्तियार कर ली जाए। अपने दिल को मजबूत करो और हर एक से ये उम्मीद रखना छोड़ दो कि वो तुम्हारी बात समझेगा। हर बात हर एक के लिए नहीं होती। अगर ये तय है कि जो दिया है वो लौट कर आएगा तो क्यों ना सिर्फ दुआएं ही दी जाए, मोहब्बतें ही बांटी जाए। जो चीज़ अल्लाह ना दे उसे इंसानों से नहीं मांगना चाहिए।
कोशिश करें जहाँ रहें वहाँ अच्छा किरदार, अच्छे अखलाक और खूबसूरत यादें छोड़ जाएं। लोगों की खिदमत करें, उनसे मोहब्बत करें, उनके लिए आसानियाँ पैदा करें, क्योंकि आप तो चले जाएंगे मगर आपका किरदार, आपके अखलाक, आपकी खूबसूरत यादें बाकी रह जाएंगी। गम की एक बुनियादी वजह अपनी महरूमियों के बारे में ज़्यादा सोचना और नेमतों को कम शुमार करना है। नेमतों को शुमार करें तो जहन मुतवाज़िन और दिल सुकून में रहेगा। ख्वाहिश के साथ को इब्तिदा ही में मार देना चाहिए। अगर देर करोगे तो ये बढ़ते बढ़ते अजदहा बनकर तुम्हारे काबू से बाहर हो जाएगा। बदमिजाज और बदअखलाक आदमी के पास अपनी ज़रूरत लेकर मत जाओ। सब्र ज़िंदगी के मकसद के दरवाजे खोलता है, क्योंकि सिवाय सब्र के इस दरवाजे की कोई चाबी नहीं। अक्लमंद की हस्ती खालिस सोने की मानिंद है कि जहाँ कहीं भी जाता है लोग उसकी कदर और कीमत जानते हैं। हमें पता भी नहीं होता कि हमारा लब हमें किस किस मकाम पर गिरने से पहले ही थाम लेता है। इंसान जब नाशुक्री करता है तो ये भूल जाता है कि अल्लाह ताला ने उसे कितनी नेमतों से नवाजा है। तालीम का पहला उसूल ये है कि अपनी आवाज़ हल्की रखें और अपने अल्फाज में एहतराम पैदा करें। आज़ादी के लिए ज़रूरी नहीं कि तुम ज़मीन और आसमान ख़रीद लो, अलबत्ता ये ज़रूर करो कि सिर्फ़ और सिर्फ ख़ुद को मत बेचो, अपने किसी हिस्से को मत बेचो। जो तुम्हारे नसीब में नहीं वो तुम्हें मिलेगा भी नहीं, चाहे वो तुम्हारे दोनों होठों के दरमियान ही क्यों ना आ जाए। लाखों कमाने वाले से ज़्यादा वो बंदा खुश रहता है जो ना मिली हुई चीज़ों के बजाय मिली हुई नेमतों को याद रखे। दो बातें अक्ल का ऐब हैं, कहने के वक्त चुप रहना और चुप रहने के वक्त बोलना। जिसने ज़िंदगी में किसी को तकलीफ़ ना पहुंचाई हो वो कब्र में आराम और राहत से सोता है। अपना दिल दूसरों के मुताल्लिक़ और दूसरों पर भी अपने बारे में साफ रखने की कोशिश करें। आदमी को उसकी आमद से पहचानो, ना कि बातों से, और उसकी मोहब्बत को उसकी आंखों से समझो, ना कि उसकी ज़बान से। जब हम ये बात समझ लेंगे कि हम सबको अपनी अपनी किस्मत का लिखा मिलता है, अपनी कोशिश के मुताबिक मिलता है, और हम अपनी किस्मत पर लाजिम हो जाएंगे, तो हमारी जिंदगियों में सुकून आ जाएगा। ये इब्लीस का तकब्बुर, ये आदम को सजदे से इनकार, ये आदम की गलती, उस पर नदामत और इस्तिग़फ़ार, ये सब तो एक बहाना था कि निज़ाम जो चलाना था, इस वज़न को सजाना था, कमली वाले ने आना था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अकल कहती है कि माला माल हो, इश्क कहता है कि पैमान हो। अकल कहती है कि तख्ते शाहाना मिले, इश्क कहता है कि वीराना मिले। अकल कहती है कि जिन बाजार हो, इश्क ले जाता है कूचे यार को। अकल को ख्वाहिश पर फजीलत हासिल है, क्योंकि अकल ज़मान को तुम्हारे हाथों में दे देती है, जबकि ख्वाहिशें तुम्हें ज़माने का ग़ुलाम बना देती हैं। बेकरारी अल्लाह की तकदीर को नहीं मिटाती, लेकिन अजर व सवाब को घटा देती है। आँख दिल का दरवाज़ा है, इसकी हिफाजत करो कि तमाम मुसीबतें इस राह से बदन में दाखिल होती हैं। कब तक अपने खौफ को आज़ादी से घूमने फिरने दोगे? काबू करो इसको, कैद करो, और हो सके तो अपने खौफ को ही डरा दो। बुरों की हमनशीनी से तन्हाई बेहतर है, और तन्हाई से नेक लोगों की संपत बेहतर है। मजलूम की खामोशी जालिम की इबरत की इब्तिदा है। खामोश मजलूम खामोश तूफान की तरह बड़ा ख़तरनाक होता है। इस तरक्की का न जाने ज़वाल क्या होगा। इंसान की कोई सिफत आज के इंसान में नहीं। जिस तरह मक्खी शहद बनाती है और जुगनू रोशनी रखता है, उसी तरह अक्लमंद इंसान अक्लमंदी रखता है।
عقل مندی کسی کوشش، علم یا عمل کا نتیجہ نہیں، روح کی غذا اللہ کی یاد اور اللہ کا ذکر ہے۔ ایسا مومن دوست تلاش کرو جو اللہ کی اطاعت میں تمہاری مدد کرے، تمہیں خیر پر ابھارے، برائی سے ڈرائے، تمہیں اس سے جب بھی پہنچے خیر ہی پہنچے، تمہیں اس دن پر رونا چاہیے جو نیکی کے بغیر گزار دیا۔ بدگمانی اور لالچ اللہ کی ناشکری ہے۔ مولانا روحی فرماتے ہیں، جبرائیل علیہ السلام کی طاقت خوراک کی وجہ سے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے دیدار کی وجہ سے ہے۔ دوسروں کی مدد کے لیے ضروری نہیں کہ آپ طاقتور ہو یا مالدار ہو، صرف آپ کا رحم دل ہونا کافی ہے۔ ہم حقیقی محبت سے کوسوں دور ہیں، ہم ظاہری صورتوں اور خوبیوں سے بہک گئے۔ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے وہ فانی چیزوں کا محتاج ہونے سے بچ جاتا ہے۔ اے لوگو، جو چیز ختم ہونے والی ہو اس پر کبھی بھروسہ مت کرو۔ جس شخص کو سچ معلوم ہو جائے اور وہ جان لے کہ حقیقت کیا ہے تو وہ رنگوں سے دھوکہ نہیں کھاتا۔ جو شخص ان ختم ہو جانے والی چیزوں کے پیچھے بھاگے گا وہ ہمیشہ مشکلات اور تکلیفوں میں مبتلا رہے گا۔ مومن کی خوشی اس کی رب کے لیے اطاعت میں اور غم گناہ انجام دینے پر ہوتا ہے۔ نیچے گر جانا ایک حادثہ ہے، نیچے پڑے رہنا ایک مرضی ہے۔ جو شخص اپنے دشمن کے قریب رہتا ہے اس کا جسم غم سے پوری طرح لاور ہو جاتا ہے۔ علم حاصل کرے یہ ضروری ہے، لیکن علم سے کچھ حاصل کرے یہ بہت ضروری ہے۔ سب سے خطرناک دشمن وہ ہے جو دوست بن کر آئے۔ ناگوار رویوں اور تکلیف دہ لوگوں کو اگر نظر انداز نہ کیا جائے تو اپنا ہی راستہ مشکل ہو جاتا ہے۔ اللہ والوں کا سلف ہے کہ تکلیف پر ذکر کسی سے نہ کرنا اور تکلیف میں بس سجدے کرنا۔ دنیا کی آخری حد تک بھاگ کر دیکھ لو، آخر پکڑ میں تو اللہ ہی کی آنا ہے۔ زبان انسان کی اچھی یا بری شخصیت کے راز کو ابل دیتی ہے۔ سماعت اچھی ہو تو خاموشی آواز سے زیادہ سنائی دیتی ہے۔ ہم دماغ کی سنتے کب ہیں؟ ہمارے لیے سب سے زیادہ معتبر گواہی دل کی ہوتی ہے۔ مکار یعنی دھوکے باز آدمی انسان کی صورت میں شیطان ہے۔ لوگوں میں سب سے زیادہ گھاٹے میں وہ شخص ہے جو حق بات کہنے کی قدرت اور طاقت رکھنے کے باوجود حق بات نہ کہے۔ محبت نہ کسی کے کہنے سے ہوتی ہے نہ کسی کے اعتراض سے ختم ہوتی ہے۔ اپنی عقلوں کو ناقص سمجھتے رہو کہ صرف عقل پر بھروسہ کرنے سے ضرور غلطی ہو جاتی ہے۔ جب عقل زیادہ ہو جاتی ہے تو خواہش کم ہو جاتی ہے۔ جب مشکل کی گھڑی آ جائے تو دیندار بہت کم ہی رہ جاتے ہیں۔ تعلیم علم اس وقت بنتی ہے جب آپ کے احساس میں شامل ہو جاتی ہے۔ حد درمی ہرگز نہ کرو کیونکہ اس کا آغاز جہالت سے ہوتا ہے اور انجام شرمندگی پر۔ جب زمانہ خراب اور فاسد ہو جاتا ہے تو لئیم اور کمینے بڑے بن جاتے ہیں۔ کسی شخص کی رائے اس کے تجربے کے مطابق ہی قابل قدر ہوتی ہے۔ جو شخص ہاتھ سے نکل جانے والی چیزوں کی حسرت دل سے نکال دیتا ہے اس کو جسمانی سکون مل جاتا ہے۔ انسان کے نفس کا دنیاوی لذتوں سے رکے رہنا یہ فائدہ مند ترین روزہ ہے۔ بہترین دولت یہ ہے کہ انسان تمناؤں کو چھوڑ دے۔ دیکھو یتیموں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، ان پر فاقے کی نوبت نہ آئے اور تمہارے ہوتے ہوئے وہ برباد نہ ہو۔